दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कौम से अपील की है कि वो आइंदा नस्लों के महफूज मुस्तकबिल के लिए शजरकारी मुहिम में भरपूर हिस्सा ले। वज़ीर तवानाई ने कहा है कि शंघाई थरकोल बिजली मंसूबे से 2640 मेगावाट बिजली की पैदावार शुरू हो गई है, जिससे लोड शेडिंग का खात्मा होगा। वज़ारत तवानाई ने बिजली के निर्खों में ₹14.24 फी यूनिट इजाफे की इतलात की तरदीद की है। उमूर खारजा की वज़ीर मुमलकत ने कहा है कि पाकिस्तान कुवैत के साथ बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने का ख्वाहिशमंद है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान आज ज़िला पुलवामा में एक और नौजवान को शहीद कर दिया है। पाकिस्तान सुपर लीग में कल पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में पेशावर ज़ल्मी का मुकाबला कराची किंग्स से होगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज इस्लामाबाद में मुल्क गिर शजरकारी मुहिम का इफ्ताह किया। उन्होंने इस मौके पर पूरी कौम से अपील की कि वो आइंदा नस्लों के महफूज मुस्तकबिल के लिए शजरकारी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले। उन्होंने कहा कि मुहिम के दौरान मुल्क भर में 24 करोड़ दरख्त लगाए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने मौसमियाती तब्दीली के मनफी असरात की रोकथाम के लिए मुल्क में जंगलात के रकबे में इजाफे की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि मुल्क में हालिया तबाहकुन सैलाब से मईशत को $30 अरब का भारी नुकसान हुआ और लाखों लोग बेघर हो गए और इस तनाजुर में जंगलात की अहमियत मज़ीद बढ़ गई है। उन्होंने कहा कि हमें शहरी इलाकों में शजरकारी में इजाफे और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमली इक़दामात करने चाहिए। उन्होंने तालीमी इदारों और मदारिस के ज़रिए इस बारे में आगाही पैदा करने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज स्कूल्स ऑन व्हील्स मंसूबे का इफ्ताह किया, जिसका मकसद खुसूसन देही इलाकों के बच्चों को उनके घर की दहलीज पर तालीम फराहम करना है। उन्होंने इस मौके पर खिताब करते हुए इस इक़दाम को सराहा और कहा कि यह कौम साजी की तरफ एक बेहतरीन कदम होगा। उन्होंने यकीन जाहिर किया कि इस मंसूबे से देही इलाकों के लाखों बच्चों को तालीम की फराहमी के ज़रिए वहाँ इनकलाब आएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि इस प्रोग्राम को चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तक तौसीह दी जाए। उन्होंने प्रोग्राम के निफाज के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। इससे पहले वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने वज़ीर-ए-आज़म को प्रोग्राम के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में ब्रीफिंग दी और बताया कि इब्तदाई तौर पर प्रोग्राम 8 बसों के ज़रिए शुरू किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इन मोबाइल स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को खाना भी दिया जाएगा। कौमी असम्बली के अरकान साद वसीम, चौधरी फ़कीर अहमद और चौधरी जुल्फ़िकार भिंडर ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अलहदा मुलाकात की और मजमूई सियासी सूरत हाल और अपने अपने हलकों के मसाइल पर तबादला ख्याल किया। तवानाई के वज़ीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि मकामी ईंधन इस्तेमाल करते हुए शंघाई थरकोल बिजली मंसूबे से 2640 मेगावाट बिजली की पैदावार शुरू हो गई है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में PDM हुकूमत ने गुज़श्ता 9 माह के दौरान निज़ाम में तकरीबन 2000 मेगावाट बिजली शामिल करने के लिए अनथक कोशिशें की। खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि इस मंसूबे से लोड शेडिंग का खात्मा होगा और मुल्क में बिजली की कीमतें कम होंगी। वज़ीर तवानाई ने कहा कि थरकोल के ज़खायर 175 टन हैं, जो 1 लाख मेगावाट बिजली की पैदावार के लिए काफ़ी हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत बिजली के मंसूबों पर भरपूर काम कर रही है और 330 मेगावाट तवानाई के हामिल नोवा थरकोल थल मंसूबे को भी खुसूसी अहमियत दी जा रही है। वज़ीर तवानाई ने कहा कि ईरान गवादर ट्रांसमिशन लाइन मंसूबा भी मुकम्मल हो गया है और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ जल्द उसका इफ्ताह करेंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने शमसी तवानाई से 6000 मेगावाट बिजली पैदा करने के मंसूबे पर काम शुरू किया है, जिसके पहले मरहले में मुजफ्फरगढ़ में 600 मेगावाट का मंसूबा कायम करने की तजवीज़ दी गई है। इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि हुकूमत सस्ती बिजली पैदा करने के लिए इक़दामात कर रही है, जिससे खुसूसन आइंदा मौसम गर्मा में लोड शेडिंग के मसले से निमटने में मदद मिलेगी। एक सवाल के जवाब में वज़ीर तवानाई ने कहा कि बिजली के निर्खों में कोई तब्दीली नहीं की जा रही। वज़ारत तवानाई ने बिजली की कीमतों में ₹14.24 फी यूनिट इजाफे की खबरों की तरदीद की है। वज़ारत ने एक बयान में कहा है कि अगस्त और सितंबर के बिलों के मौखर फ्यूल सरचार्ज आइंदा 8 माह में बतदरीज वसूल करने की तजवीज़ दी गई है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की अदालत पेशी के मौके पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ पर अफसोस का इजहार किया है।
انہوں نے آج ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ عمران خان کے پاس اپنی بدعنوانیوں کا کوئی جواب نہیں ہے۔ امور خارجہ کی وزیر مملکت ہینا ربانی خر نے کہا ہے کہ پاکستان برادر ملک کویت کے ساتھ باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں خصوصاً صحت، ہنرمند افرادی قوت، آئی ٹی، خوراک اور سیکیورٹی میں تعلقات کو مزید بڑھانے کا خواہش مند ہے۔ انہوں نے پاکستان کویت سفارتی تعلقات کے 60 سال مکمل ہونے کے موقع پر آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک نے دو طرفہ تعلقات کو مستحکم کرنے میں نمایاں پیش رفت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کویت سرمایہ کاری کمپنی دونوں ملکوں کے درمیان کاروبار بڑھانے اور مواقع کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کویت میں مقیم پاکستانیوں نے تعاون کو مزید مستحکم کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ ہینا ربانی خر نے کہا کہ دونوں ملکوں نے ہر مشکل وقت میں ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے۔ کورونا وبا کے پھیلنے کے وقت پاکستان کی طبی ٹیم کو کویت بھیجنے کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس نے طب کے شعبے میں مزید تعاون کے دروازے کھول دیے ہیں۔ وزیر مملکت نے امید ظاہر کی کہ پاکستانی تاجروں اور ہنرمند افراد کے لیے کویتی حکومت کی جانب سے ویزے کے حصول میں آسانی سے مستقبل میں ہمارے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ پاکستان میں کویت کے سفیر نصر عبد الرحمان المطاری نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ پاکستان اور کویت کے تعلقات درست سمت میں گامزن ہیں اور ان کو مزید ترقی دینے کے لیے دونوں ملک باہم رضامند ہیں۔ کویتی سفیر نے سالگرہ کی تقریبات کے سلسلے میں وزارت خارجہ کو ایک بحری جہاز کا ماڈل تحفے میں پیش کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج ضلع پلوامہ میں مزید ایک نوجوان کو شہید کر دیا ہے۔ نوجوان کو ضلع کے علاقے بڈگام پورہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ ادھر بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں مختلف تنظیموں کی طرف سے پوسٹرز لگائے گئے ہیں جن میں کشمیریوں پر زور دیا گیا ہے کہ فسطائی بھارتی حکومت کی پالیسیوں کے خلاف آواز اٹھائیں۔ یہ پوسٹرز جموں و کشمیر مزاحمتی تحریک، جموں و کشمیر ڈیموکریٹک موومنٹ اور جموں و کشمیر پیپلز ریزسٹنس کی طرف سے سری نگر اور اس کے گرد و نواح میں لگائے گئے ہیں۔ پوسٹرز میں کشمیریوں کی صورتحال کرو یا مرو کو اجاگر کیا گیا ہے اور مقبوضہ وادی میں ہندوؤں کو آباد کرنے کے مودی حکومت کے مذموم عزائم ناکام بنانے کے لیے مشترکہ جدوجہد کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ پوسٹرز میں کہا گیا ہے کہ بھارت کشمیریوں کو ان کی سرزمین سے بے دخل کرنے اور مسلم اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کے لیے وہاں غیر مسلم کو آباد کرنے کے منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ اسرائیلی آباد کاروں نے مغربی کنارے میں دیہات پر حملہ کر کے فلسطینیوں کے کئی گھروں اور گاڑیوں کو نظر آتش کر دیا ہے۔ نابلوس میں اسرائیلی آباد کاروں کے حملوں میں ایک فلسطینی شہید اور 390 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ فلسطینی حکام نے کہا ہے کہ اسرائیلی آباد کاروں نے ہوارہ، زتارہ، اسائر القبلیہ اور برین میں فائرنگ اور آتش زنی سمیت کم از کم 300 حملے کیے ہیں۔ پاکستان سپر لیگ کا 17واں میچ کل پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پشاور زلمی اور کراچی کنگز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم اول آلود رہے گا، جبکہ شمالی بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، خطہ پوٹھوار اور بالائی اور وسطی پنجاب میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، کوئٹہ اور مظفر آباد 17 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 23، کراچی 33، پشاور 22، گلگت 16، مری 6، سری نگر 9، جموں 23 اور لیہ -4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ آئندہ نسلوں کے محفوظ مستقبل کے لیے شجرکاری مہم میں بھرپور حصہ لے۔ وزیر توانائی نے کہا ہے کہ شنگھائی تھرکور بجلی منصوبے سے 2640 میگا واٹ بجلی کی پیداوار شروع ہو گئی ہے، جس سے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوگا۔ وزارت توانائی نے بجلی کے نرخوں میں 14.24 روپے فی یونٹ اضافے کی اطلاعات کی تردید کی ہے۔ امور خارجہ کی وزیر مملکت نے کہا ہے کہ پاکستان کویت کے ساتھ باہمی دلچسپی کے تمام شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کا خواہش مند ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران آج ضلع پلوامہ میں ایک اور نوجوان کو شہید کر دیا۔ پاکستان سپر لیگ میں کل پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پشاور زلمی کا مقابلہ کراچی کنگز سے ہوگا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیسرز پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔